इन्हें आमिर खान की फिल्म दंगल से बहुत ज़्यादा शोहरत मिली और इन्होंने अपनी एक्टिंग से बॉलीवुड में खूब कामयाबी हासिल की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है ऐसे लोगों के ऊपर जो लोग बहुत ज़्यादा फेमस थे बट उन्होंने वो फेम को छोड़ दिया जस्ट फॉर इस्लाम। एंड देखते हैं कि ऐसे लोग कौन से हैं। तो लेट्स स्टार्ट। तो मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, दुनिया में ज्यादातर लोग ऐसे हैं कि जब इन्हें दौलत और शोहरत मिलती है तो वो दीन को भूलकर पैसे और गफलत के नशे में डूब जाते हैं, लेकिन जब अल्लाह ताला किसी को हिदायत देता है तो किसी की भी जिंदगी बदल जाती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस्लाम की खातिर दौलत और फेम को लात मारने वाले सबसे फेमस लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। अली अफजाल। दोस्तों, ये जो फेमस टीवी एक्टर आप देख रहे हैं ये पाकिस्तान की शोबिस इंडस्ट्री के सबसे कूल, हैंडसम और मोस्ट डिमांडिंग एक्टर माने जाते थे। इन्होंने अपने करियर का आगाज 90s में किया था और थोड़े ही अरसे में इन्होंने इतना नाम कमाया कि इनका हर ड्रामा ही सुपर हिट हो जाता था। 2014 में जब अली अफजाल का करियर अपने अरूज पर था तो इस दौरान अचानक इन्होंने अपना हुलिया चेंज कर लिया। ये दाढ़ी और टोपी में नजर आना स्टार्ट हो गए और पहले तो लोगों ने समझा कि शायद अली किसी ड्रामे में काम कर रहे होंगे और इनकी लुक चेंज हो गई है, लेकिन फिर एक दिन इन्होंने ऐलानिया तौर पर सबको बता दिया कि वो अल्लाह से रजू कर चुके हैं और इन्होंने शोबिस को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह दिया है। जब अली अफजाल से पूछा गया कि उन्होंने शोबिस की दुनिया को क्यों छोड़ा तो इनका कहना था कि इनकी जिंदगी में सब कुछ मौजूद था लेकिन सुकून नहीं था। इन्हें हमेशा लगता था कि ये गलत रास्ते पर चल रहे हैं। इन्होंने अपनी इस कैफियत को खत्म करने के लिए कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दिया। इससे इन्हें सुकून मिल गया और फिर इन्होंने मौलाना तारक जमील साहब से दर्स लिया और दीन के रास्ते पर चल पड़े। आखिरकार ये एक मुस्लिम स्कॉलर बन गए और आज अल्लाह ताला के फजल से ये ना सिर्फ खुद हिदायत पर हैं बल्कि तबलीग के जरिए हजारों मुसलमानों को भी इसका दर्स देते हैं। सना खान। दोस्तों, सना खान एक बिजनेस वुमेन और इंडियन एक्ट्रेसेस थी। वैसे तो ये शुरू से ही एक मुसलमान थी, लेकिन इन्होंने बहुत सी हिंदी, तमिल और तेलुगु फिल्म्स में काम किया है। इनकी लाइफ में सब कुछ इनकी मर्जी के मुताबिक चल रहा था। इनके पास दौलत, इज्जत, फेम और इवन दुनिया की हर चीज मौजूद थी, लेकिन 2020 में इनकी जिंदगी में एक अनएक्सपेक्टेड चेंज आया। उन्होंने एक दिन अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट की जिसमें इन्होंने हिजाब पहना हुआ था और इस वीडियो में इन्होंने सबके सामने अनाउंस किया कि वो शोबिस को हमेशा के लिए छोड़ रही हैं। जब इनसे इंटरव्यू में पूछा गया कि इन्होंने शोबिस को क्यों छोड़ दिया है तो सना रोने लगी और इन्होंने अपनी स्टोरी बताई। इन्होंने कहा कि मेरी जिंदगी में हर चीज मौजूद थी लेकिन फिर भी सुकून नहीं था। इवन इनका कहना था कि इन्होंने कई दफा अपने आप को ख्वाब में कब्र के अंदर जलते हुए भी देखा था और फिर इन्हें अंदाजा हुआ कि ये अल्लाह ताला की तरफ से इशारा है, अगर इन्होंने खुद को ना बदला तो इन्हें भी यही सजा मिलेगी। सो सना ने अपनी लाइफ को कम्प्लीटली चेंज कर लिया और अल्लाह के रास्ते पर चल पड़ी। इन्होंने तौबा करने के बाद मुफ्ती अनस से शादी की और अब ये तबलीग दीन का काम करके एक मिसाल बन चुकी हैं। और मैंने कितना लंबा अरसा अल्लाह की नाफरमानी में गुजार दिया, नाचते गाते ना महरमों को छू छू के हराम चीजें क्या कुछ नहीं किया, लेकिन अल्लाह ने तो भी अल्लाह से सिर्फ एक बार लो लगाई कि अल्लाह मेरी तौबा, मुझे माफ कर दे। अल्लाह से बस मैंने ये एक बार कहा और कोशिश की, अल्लाह ने देखो मेरा कैसे हाथ थाम लिया। अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है। साकिब खान। दोस्तों, साकिब खान एक इंडियन एक्टर हैं जिन्हें फेमस शो रॉडी से फेम मिलना स्टार्ट हुआ था। इनके इंस्टाग्राम पर 500,000 से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं, लेकिन 2021 में जब इनकी जिंदगी के गोल्डन डेज चल रहे थे और इनके पास दुनिया की हर चीज मौजूद थी तो इन्होंने अचानक ही अपनी जिंदगी को एक नया मोड़ देने का फैसला किया। 7 अप्रैल 2021 को साकिब ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर की जिसमें लिखा था कि वो शोबिस को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ रहे हैं। अब वो फ्यूचर में कभी भी मॉडलिंग या एक्टिंग वगैरह नहीं करेंगे। इन्होंने मजीद ये कहा कि ऐसा नहीं है कि मेरे पास काम नहीं है, लेकिन अल्लाह की मर्जी नहीं है कि मैं ये काम करूं। इनका कहना था कि मैं फख्र से कह सकता हूं कि मैंने बहुत ही कम वक्त में नाम और फेम कमाया है, लेकिन ये सब कुछ तो दुनिया के लिए ही है और आखिरत के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि साकिब का कहना था कि ये प्लेटफॉर्म इन्हें गुमराही और अपने मजहब के खिलाफ लेकर जा रहा था, इसलिए अब मैं खुद को अल्लाह के हवाले कर रहा हूँ। ये पोस्ट डालने के बाद साकिब ने खुद को मुकम्मल तौर पर बदल लिया और अब तो इनकी इंस्टाग्राम प्रोफाइल देखकर ईमान ताजा हो जाता है। सनम चौधरी। दोस्तों, अगर आप पाकिस्तानी ड्रामे देखते हैं तो आप सनम चौधरी को जानते होंगे। सनम चौधरी के वालिदैन सऊदी अरब में रहते थे और इनकी पैदाइश वहीं पर हुई थी, लेकिन जब ये बड़ी हुई तो पाकिस्तान आ गई और शोबिस को ज्वाइन कर लिया।
انہوں نے بہت سے فیمس ڈراموں میں کام کیا ہے جن میں گھر، تتلی کا پر، کٹپتلی، میرے مہربان، بدنام اور نکاح وغیرہ شامل ہیں۔ اپنی اچھی پرسنالٹی اور ایکٹنگ کی بدولت انہوں نے بہت جلد ہی ٹی وی انڈسٹری میں اپنا سکہ جما لیا۔ سنم چودھری کی اداکاری کا سفر ابھی جاری ہی تھا کہ ایک دن اچانک انہوں نے سوشل میڈیا سے اپنی تمام پکچرز اور پوسٹ ڈیلیٹ کر دی۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ 14 دسمبر 2021 میں تو انہوں نے میڈیا کے سامنے آ کر اعلانیہ طور پر یہ بات واضح کر دی کہ آج کے بعد یہ کسی ڈرامے میں کام نہیں کریں گی۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ اسلام کے لیے شوبز کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ میں بہت شکر گزاری کرتی تھی اور میں اللہ سے جو مانگتی تھی وہ مجھے مل جاتا تھا، لیکن کہیں نہ کہیں سکون کی کمی تھی۔ لیکن جب میں نے قرآن پاک کو پڑھنا شروع کیا تو مجھے وہ سکون مل گیا جس کی مجھے تلاش تھی۔ اب ان کا شوبز سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ اپنی زندگی اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر گزار رہی ہیں۔ میں ایک ایکٹر تھی، میں نے بہت ڈراموں میں کام کیا۔ بیسٹ ایکٹر بننے کے لیے میں نے کیا کیا نہیں کیا مجھے پتا ہے، رات دن محنت کی۔ جب میں قرآن کی طرف پہنچنا چاہا مجھے نہیں پتا چلا، میں نے صرف کھولنا چاہا تھا، دیکھا اور سب کچھ خود سے ہونا شروع ہو گیا۔ زائرہ وسیم، دوستو زائرہ وسیم ایک انڈین ایکٹریس تھیں جن کا تعلق مسلمان گھرانے سے ہے۔ سو گائز، اگر آپ ایک جینوئن پلیٹ فارم ڈھونڈ رہے ہو اپنے فون کے ذریعے آن لائن ارننگ کرنے کے لیے تو آپ مجھے واٹس ایپ پہ ٹیکسٹ کر سکتے ہو، میرا انسٹاگرام بھی فالو کر سکتے ہو، اس پہ بھی پوری انفارمیشن مل جاتی ہے، تو آپ انکوائری کر کے آگے بڑھ سکتے ہو۔ تھینک یو۔ انہیں عامر خان کی فلم دنگل سے بہت زیادہ شہرت ملی اور انہوں نے اپنی ایکٹنگ سے بالی ووڈ میں خوب کامیابی حاصل کی۔ صرف 5 سال کے اندر ہی یہ ایک مشہور ایکٹریس بن گئی تھیں۔ اس کے بعد ان کے پاس دولت اور شہرت اور کسی چیز کی کمی نہیں رہی، لیکن 29 جون 2019 کو زائرہ نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر ایک پوسٹ شیئر کی جسے دیکھ کر پوری دنیا شوق ہو گئی۔ انہوں نے لکھا کہ 5 سال پہلے انہوں نے ایک فیصلہ لیا تھا جس نے ان کی زندگی بدل دی تھی۔ اب 5 سال کے بعد یہ دوبارہ ایک فیصلہ لے رہی ہیں جو کہ ان کی زندگی بدل دے گا اور اچھائی کی طرف لے جائے گا۔ انہوں نے پوری دنیا کے سامنے اعلان کیا کہ یہ اسلامی تعلیمات پر عمل کریں گی اور انہوں نے فلم انڈسٹری کو چھوڑ دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ اپنے فلمی کیریئر سے مطمئن نہیں تھی کیونکہ فلموں کی رنگینیوں نے انہیں اپنے دین سے دور کر دیا تھا، اور جب سے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا ہے انہیں وہ سکون اور دلی خوشی مل گئی ہے جو دولت اور شہرت میں انہیں کبھی بھی حاصل نہیں ہوئی تھی۔ یہ سچ میں کمال ہے۔ جنید جمشید، دوستو جنید جمشید ایک ایسی نوبل پرسنالٹی ہیں جو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے۔ اصل میں یہ ایک پاکستانی سنگر تھے جن کی اسلام کی طرف رجوع کی سٹوری بہت ہی انسپائرنگ ہے۔ انہیں اپنے نیشنل سانگ دل دل پاکستان سے ہی پاپولیرٹی ملنا سٹارٹ ہو گئی تھی۔ 2001 میں جب ان کا کریئر اپنے عروج پر تھا تو انہوں نے اچانک میوزک انڈسٹری سے کنارہ کشی اختیار کرنا شروع کر دی۔ یہ ٹی وی پر بہت ہی کم نظر آتے، سنگنگ بھی بہت ہی کم کرتے، جبکہ انہوں نے 5 وقت نماز پڑھنا سٹارٹ کر دیا اور تبلیغی جماعت کے مسلم اسکالرز کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیا۔ آخرکار 2004 میں جنید جمشید نے پوری دنیا کے سامنے اعلان کر دیا کہ وہ میوزک انڈسٹری کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ رہے ہیں اور انہوں نے توبہ کر کے اپنی باقی زندگی اسلام کی تبلیغ میں صرف کرنا شروع کر دی۔ اسی دوران انہوں نے جے ڈاٹ برانڈ بنایا تاکہ وہ حلال طریقے سے کما کر کھا سکیں، کیونکہ ان کی آواز بہت ہی پیاری تھی تو جنید نے گانوں کی جگہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں پڑھنا شروع کر دی۔ ان پر اللہ تعالیٰ کی ایسی کرم نوازی ہوئی کہ اسلام کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے پہنچاتے آخرکار یہ ایک اسکالر بن گئے، لیکن انفارچونیٹلی 7 دسمبر 2016 میں ایک پلین کریش میں ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، لیکن ان کی زندگی آج بھی لوگوں کے لیے ہدایت کی ایک مثال ہے۔ ہمارا ریاکشن بہت زبردست ویڈیو تھا یہ، اینڈ یہ فیمس لوگ تھے جنہوں نے شوبز کو چھوڑا اسلام کے لیے، اینڈ جو بھی انسان اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی بھی قربانی دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا زیادہ گناہ ملٹیپلائی کر کے شہرت، عزت، اچھی والی عزت دیتا ہے اور مال و دولت بھی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب دینے والا ہے، سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے لیے جو انسان جو بھی چیز چھوڑے گا وہ انسان کو بہت کچھ ملے گا۔ یہ چیز میں نے خود نے نوٹس کی ہے، میں نے خود نے ایکسپیرینس کی ہے، اینڈ یہ بہت اچھا ایک ویڈیو تھا۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا، اچھا لگا ہے ضرور بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، بائے بائے، ٹیک کیئر، سی یو۔